अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रवेश संधीला। सोशल मीडिया टॉक शो के साथ इस वक्त मुल्क की सियासत का मंजरनामा बदल रहा है। सियासत के बड़े खिलाड़ी पाकिस्तान की सियासत की फजाओं को कंट्रोल करने में मसरूफ हैं। मियां नवाज शरीफ साहब दुबई में क्या कर रहे हैं, आइंदा दिनों में क्या होने जा रहा है, बात करेंगे सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून, साबिक गवर्नर सिंध मुस्लिम लीग नून मोहम्मद जुबैर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम। ठीक, क्या हाल? जी बिल्कुल ठीक सर, आप कैसे हैं? खैरियत से? ठीक हैं सर? बिल्कुल खैरियत से। सर जरा ये बताइएगा, मियां नवाज साहब की नाअहली की खात्मे की बातें चल रही हैं। हुकूमत ने नाअहली की मुद्दत 5 साल कर दी है। क्या इससे मियां नवाज साहब को फायदा होगा? और कहा जा रहा है कि ये कानून सिर्फ मियां नवाज साहब को फायदा देने के लिए बनाया गया है। नहीं, मतलब एक तो ये कानून पहले जो कानून तो नहीं, जो फैसला था मियां नवाज शरीफ के हवाले से, जो जुलाई 2017 का फैसला था, वो था ही गलत फैसला। पहले तो उसकी कोई मंतक बनती ही नहीं थी, डिस्क्वालिफिकेशन की नहीं मंतक बनती थी, एक दिन के लिए भी नहीं बनती थी। मतलब वो जाहिर सी बात है, बहुत दफा डिस्कस भी हो चुका है, आपको भी समझ है कि वो जो बेटे की तनख्वाह न लेने पर आपने एक प्राइम मिनिस्टर को फॉर लाइफ डिस्क्वालीफाई कर दिया। तो वो तो हमें सबको पता है कि वो जो 2017 का जो माहौल था और उस माहौल में जो जुडिशरी थी, उन्होंने किस तरह से खिलवाड़ किया है, सिर्फ मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए नहीं किया, पाकिस्तान के अवाम के लिए किया। पाकिस्तान 6 साल से उस तरह उसकी वजह से सफर भी कर रहा है। तो एक तो वो हमने कभी तो एक्सेप्ट ही नहीं किया था। फिर दूसरी बात ये थी कि भाई, मर्डर भी कोई करता है तो उसका भी कोई लिमिटेड सेंटेंस होती है, या फॉर लाइफ कौन सी सेंटेंस होती है। सो वो पार्लियामेंट ने पास किया है और सर बिल्कुल सही पास किया है। एक तो मियां नवाज शरीफ को उससे फायदा होगा, जहांगीर तरीन को उससे फायदा होगा, क्योंकि जहांगीर तरीन तो फजूल में मारे गए। इमरान खान को बचाने की वजह से उन्होंने जहांगीर तरीन को लटका दिया, क्योंकि वो तो बैलेंसिंग एक्ट कर रहे थे कि मियां नवाज शरीफ को हम डिस्क्वालीफाई कर चुके, तो अब अगर जहांगीर तरीन और इमरान खान का दोनों का केस था, दोनों में से एक को जाहिर है डिस्क्वालीफाई करना था, इमरान खान को तो करना नहीं था, क्योंकि तो प्रोजेक्ट भी सारा लॉन्च इमरान खान के लिए किया गया था। गेट नवाज शरीफ आउट एंड गेट इमरान खान इन का जो प्रोजेक्ट था, तो उसमें इमरान खान को तो कर ही नहीं सकते थे। जैसे भी सबूत थे उसको तो वो साकिब निसार और उनके साथ जो जजेस थे, उन्होंने तो देखना ही नहीं था। सो उनको भी फायदा होगा, और भी सुना है कुछ लोग हैं जिनको फायदा होगा। बिल्कुल ठीक है। क्या आने वाले दिनों में इससे फायदा इमरान खान को भी हो सकता है सर? इमरान खान को देखे ना, जो भी लेजिस्लेशन होती है उसका उसके आइंदा आने वाले दिनों में या हफ्तों महीनों में अगर इमरान खान को कोई ऐसी डिस्क्वालिफिकेशन होती है तो उनको भी फायदा होगा। और एग्जैक्टली ये पॉइंट है कि सिर्फ मियां नवाज शरीफ को आज फायदा नहीं होगा। एक तो हमारी जो सुपीरियर जुडिशरी है उसके लिए भी एक बड़ा क्लियर गाइडलाइन है कि उनके पास अब ये कोई गुंजाइश नहीं है कि वो तय करेंगे कि जी लाइफ टाइम डिस्क्वालिफिकेशन, क्योंकि पार्लियामेंट एक लॉ बना चुकी है, उस लॉ के तहत 5 साल से ज्यादा डिस्क्वालीफाई किसी को नहीं कर सकते। तो इमरान खान को भी फायदा हो सकता है, जाहिर सी बात है। बिल्कुल ठीक है। अगर अदालत ने इस कानून पर फिर स्टे दे दिया तो रद्द अमल क्या होगा सर आपकी तरफ से? मैं समझता हूँ कि स्टे बड़ा अफसोसनाक होगा। और अब पॉइंट ये है कि हम कुछ वाकयात हैं जिनके साथ ये लास्ट क्या कहना चाहिए, एक जंग चल रही है कि जो पिछले 3-4 महीने में 5 महीने में पूरे कौम ने भी देखा कि किस तरह से जुडिशरी डिवाइड है। जुडिशरी डिवाइड ने डिवाइड होना ही होना था कि जिस किस्म की जो चीफ जस्टिस साहब पॉलिसीज लेके चल रहे थे और जिस तरह से बेंचेस बना रहे थे कि एक आम पाकिस्तानी शहरी जो कि इतना पढ़ा लिखा भी नहीं है, उससे भी जाके अगर पूछे कि ये 3 मेंबर बेंच बना है, नाम बता दें, तो वो फैसला बता देगा आपको। जिस मुल्क का एक आम अनपढ़ आदमी भी बता दे कि इस बेंच का मतलब ये है और दूसरे बेंच का मतलब ये है, तो वहां इंसाफ के तकाजे आपको पता है कि कितने खराब होंगे। तो अब वो एक लास्ट मरहले में है जंग, लेट्स सी कि क्या होता है। अनफॉर्चुनेट होगा, बट हम समझते हैं कि चीफ जस्टिस साहब के भी 2-3 महीने रह गए हैं और उनको कोई अच्छी लेगेसी छोड़नी चाहिए अपनी, बजाय कि इस तरह से उनको बुरे तरीके से याद किया जाए, जिस तरह से जस्टिस हसरत सईद को याद किया जाता है, या खोसा साहब को याद किया जाता है, या साकिब निसार को याद किया जाता है। वो मेरा ख्याल है उनको समझना चाहिए कि उनके पास ये अपॉर्चुनिटी है कि 2-3 जजमेंट्स ऐसी दे दें जिससे वो अपने आप को, वो जो पुराने
جو بھی چیزیں انہوں نے خراب کی ہیں اس سے کم بیلنسنگ تو کچھ ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. آپ فرما رہے ہیں کہ 2 سے 3 مہینے رہ گئے ہیں، لیکن آپ تو وہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں. آپ نے پچھلے دنوں ٹویٹر پر ان سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. ذرا یہ فرمائیے گا کہ یہ مطالبہ ذاتی حیثیت میں کیا یہ پارٹی کا موقف ہے؟ میں نے تو ذاتی حیثیت میں کیا، لیکن آپ کو ہماری پارٹی کا موقف پتہ ہے کہ ہمارے جو چیف جسٹس کے ساتھ تعلقات ہیں وہ بہت ہی ہم نے اس پر بھرپور انداز سے کرٹیسائز کیا ہے. ایک دو جلسوں میں بھی کیا ہے، پارلیمنٹ میں بھی کیا ہے. ابھی بھی آپ نے سنا ہوگا پچھلے 1-2 دن میں ہمارے سینئر لیڈرشپ رانا ثناء اللہ نے یا خواجہ آصف نے بھرپور انداز میں کرٹیسائز کیا ہے. تو پارٹی کا بھی موقف یہ ریزگنیشن کا تو خیر میں نے اپنا خود سے کیا تھا، بٹ میں ان کو یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ جی آپ خراب کام کر رہے ہیں. میں تو یہ کہتا قوم کے لیے سب سے اچھی چیز یہ ہوگی کہ آپ ریزائن کر دیں. ابھی 2-2.5 مہینے رہ گئے ہیں، تو ابھی کیا وہ ایک لڑائی جھگڑا ابھی بھی دیکھ رہے ہیں. اس وقت جو اتنا امپورٹنٹ کیس چل رہا ہے اس میں جسٹس فائز عیسیٰ اٹھ گئے ہیں، ان کے بعد جو سب سے سینئر جج تھے وہ بھی اٹھ گئے ہیں. تو قوم پریشان ہے. اب ظاہر سی بات ہے انہوں نے جانا تو ہے، یا تو 2 سال رہتے ہوتے تو چلو پھر بھی کچھ اور بات ہوتی. اب 2 مہینے رہتے تو قوم کو ایک جوڈیشری کو یونیفائڈ حالت میں چھوڑ دیں، یونیفائڈ حالت میں، تاکہ قوم کا بھروسہ ہو سکے سپیریئر جوڈیشری پہ. اور سپریم کورٹ میں اگر بھروسہ ہوگا تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ کوئی اچھی چیز پاکستانی قوم کے لیے نہیں ہو سکتی کہ سب کو پھر یہ پتا ہوگا کہ ہم جا کے سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹا سکتے ہیں انصاف مانگنے کے لیے. میں پی ایم ایل این کی بات نہیں کر رہا، میں کسی کی بھی بات کر رہا ہوں. لیکن آج جو حالت ہے وہ تو اتنی خراب ہے کہ میرا خیال ہے مذاق اڑتا ہے ٹی وی پر بیٹھ کے. اب ایک زمانے میں ہوتا تھا کہ آپ چیف جسٹس کے خلاف بات کرتے تھے یا سٹنگ جج کے خلاف تو کانٹیکٹ کا ڈر ہوتا تھا، لیکن اب تو اتنا کھلا ایک لوگ پورے انداز میں جلسوں میں بھی کرٹیسائز کرتے ہیں. تو انہوں نے کریڈیبلٹی بالکل لوز کر دی ہے. تو کریڈیبلٹی جب آپ کی لوز ہوگی تو عزت اسی میں ہے کہ اگر وہ چلے جائیں تو زیادہ اچھا ہوگا. زیادہ اچھا ہوگا. بالکل ٹھیک ہے سر. سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز صاحب، مریم نواز صاحبہ، سابق صدر آصف علی زرداری صاحب اور بلاول بھٹو دبئی میں ایک ساتھ اکٹھے، یہ اتفاق تو نہیں ہو سکتا. سر کیا چل رہا ہے وہاں پر؟ آج تک پاکستانی سیاست میں نا وہ لندن بڑا مشہور تھا، لندن پلان بنتا تھا جی. اگر کوئی ایک وقت میں 3-4 پولیٹیکل لیڈرز ہوتے تھے. آج کی بات نہیں، آپ نے ہسٹری پڑھی ہوگی کہ جی 70s میں 60s میں اور پھر 90s میں کہ جی وہ لندن پلان بن رہا ہے، لندن پلان بن رہا ہے کیونکہ اتنے بڑے بڑے سینئر سیاستدان ایک ساتھ موجود تو اتفاق تو نہیں ہو سکتا. تو اب کم سے کم تو ایٹ لیسٹ دبئی تک آ چکے ہیں. بالکل دیکھیں، ایک تو پاکستانی سیاست جس موڑ پر کھڑی ہے اور جو پاکستان میں پچھلے اتنے عرصے سے ہوا ہے اور آگے جو چند مہینے ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، پوری قوم کو پتہ ہے، بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. ایک تو الیکٹورل پروسیس ہونا ہے، اسمبلی ختم کی جو اس کا ٹرم ہے اس کا اگست میں ختم ہونا ہے. پھر اس کے بعد الیکشن کا پیریڈ ہے، اور پھر اس کے بعد صرف یہ نہیں کہ الیکشن ہونا ہی ضروری ہے یا کون سی جماعت حکومت بنائے گی. پاکستان جس دورائے پر اس وقت کھڑا ہے معیشت کے حوالے سے، فورن پالیسی کے حوالے سے، وہ بڑے فیصلے کرنے سے پوری قوم انتظار کر رہی ہے کیونکہ سب سے بڑے سٹیک ہولڈر عوام ہے. اور عوام کے ساتھ جس طرح پرائم منسٹر نے بھی کہا کہ ان کے معیشت کے حوالے سے ہمیں وہ چیزیں کرنی چاہیے جو ان کو فائدہ پہنچائے. انہوں نے بڑی تکلیف پر ٹائم گزارا. تو میرا خیال ہے کہ اس حوالے سے بات چیت ہونا تو بہت ہی لازمی ہے. میاں نواز شریف بہت عرصے سے ہم کہہ رہے تھے، لیکن اب تو سبھی اس چیز کو ایکسپٹ کرتے ہیں. ہی از دا بگیسٹ پلیئر ایز فار ایز پاکستان پالیٹکس از کنسرنڈ. وہ سب سے بڑے فیصلہ ساز اس وقت ہیں، اور ان کے اس وجہ سے کہ وہ سب سے زیادہ پاپولر لیڈر ہیں، سب سے زیادہ لوگ فالو کرتے ہیں ان کو، وہ سمجھ بوجھ رکھتے ہیں، 40 سال سے سیاست میں ہیں. آج بھی وہ لندن میں بھی بیٹھے تھے تو وہاں سے پاکستانی سیاست کے حوالے سے ان کا فیصلہ جو تھا وہ سب سے اہم ہوتا تھا. کسی چیز پر بھی اپوائنٹمنٹس ہوں، کابینہ بن رہی ہو یا جو بھی ہو، حالانکہ وہ ڈے ٹو ڈے اس میں کبھی انٹرفیئر نہیں کر سکتے، لیکن جو بڑے فیصلے ہوتے ہیں اس میں تو میرا خیال ہے ان کی موجودگی لازمی ہے. اور پھر آصف زرداری ریپرزینٹ کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور بلاول تو ظاہر سی بات ہے وہ ایک ہماری اتحادی پارٹی بھی ہے. اور آئندہ کس قسم کا الیکشن ہوگا اس میں ہم اپنا الگ الگ
इलेक्शन लड़ेंगे, सीट एडजस्टमेंट करेंगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, कौन से पाकिस्तान के इश्यूज हैं जिनको एड्रेस करने की शदीद जरूरत होगी। तो ये तो मुलाकातों का सिलसिला तो मेरा ख्याल होता रहेगा। बिल्कुल ठीक है। लंदन के बाद आप कह रहे हैं कि कॉन्स्पिरेसी कोई नहीं हो रही, कॉन्स्पिरेसी कोई नहीं हो रही, लेकिन इसका नाम जो है लंदन प्लान से तब्दील होकर दुबई प्लान कह रहे हैं आप कि ये दुबई प्लान है। चले सर, आपके इस जवाब से मैं तो मुतमईन हो गया, मेरी तो तसल्ली होगी। लेकिन सोशल मीडिया पर और बहुत सारी जगहों पर ये चल रहा है, खबर है कि इमरान खान को एनआरओ देने के हवाले से कहीं से बहुत ज्यादा दबाव है। इस हवाले से भी सब दुबई में इकट्ठे हो रहे हैं सर। एक तो जाहिर है इमरान खान इस वक्त बहुत ही डेस्परेट सिचुएशन में है। मेरा नहीं ख्याल है कि कभी वो अपनी जिंदगी जब से उन्होंने क्रिकेट शुरू की थी या सियासत शुरू की थी इतनी डेस्परेशन, जाहिर सी बात है पार्टी उनके सामने बिखर गई है और कोई उम्मीद नहीं है। बड़े बड़े सीनियर खिलाड़ी जिन्होंने बड़े बड़े वादे किए थे साथ खड़े होने के, सब छोड़ के जा रहे हैं एक एक करके। तो पार्टी तो तकरीबन रही ही नहीं है। आप उनके लिए पर्सनली क्या हो सके, एक ही चीज हो सकती है कि वो एक ऐसा एनआरओ उनको मिले जिससे वो कम से कम अपने ये जो आपने जिक्र किया था डिस्क्वालिफिकेशन का या जेल का, उससे उनको बचने का, जाहिर है उनकी ख्वाहिश है कि किसी तरह से वो ये भी कमिट करने के लिए तैयार है कि ठीक है मैं आइंदा उस किस्म की सियासत नहीं करूंगा और मुझे डिस्क्वालीफाई ना करें या मुझे जेल में ना भेजें। लेकिन मैं तो उस सिलसिले में कुछ नहीं कह सकता। मैं सिर्फ ये कहूंगा कि मेरा ख्याल है कानून के सामने उनको अपने पेश होना चाहिए। मियां नवाज शरीफ हो या आसिफ जरदारी, जो दो मेन प्लेयर आज दुबई में हैं, आपने खुद, आपको पता है उन्होंने कितनी मुश्किलात बगैर किसी वजह के दे हैव फेस द ब्रंट, जेलों में भी गए, केसेस भी बने। मरियम नवाज जिन्होंने कभी पब्लिक ऑफिस नहीं होल्ड किया था, वो 2 दफा जेल गई और फिर आपको पता है कि 200 से ज्यादा हाजिरियां उन्होंने कोर्टों कचहरियों में गुजारी और फिर भी डरी नहीं, फिर भी खड़ी रही और वो वाली सियासत की जिसको हम कहते हैं ना पॉलिटिक्स ऑफ डिफायंस एंड रेजिस्टेंस, जो उस वक्त जरूरत थी इमरान खान की फैसिस्ट दौर में, वो उन्होंने एक करेजियस लीडर की जरूरत थी उस वक्त और वो स्पेस उन्होंने पाकिस्तानी अवाम की नुमाइंदगी की। तो जब कोई एनआरओ नहीं मिला, कोई एनआरओ नहीं मिला, ना कभी मांगा। वो मुझे कहते हैं कि जी मैं एनआरओ लेने गया था, मैंने कोई एनआरओ लेने नहीं गया था, कोई हमने डिमांड नहीं की थी। हम सिर्फ डिमांड कर रहे थे इंसाफ होना चाहिए। हम सिर्फ ये डिमांड कर रहे थे कि जी आप हमें और कोर्ट कचहरी को छोड़ दें, हम खुद हैंडल कर लेंगे केसेस। लेकिन ये दबाव के तहत फैसले करवाना उनके खिलाफ या नवाज शरीफ के खिलाफ, मरियम नवाज के खिलाफ, शहबाज शरीफ के खिलाफ या दूसरे लोगों के खिलाफ, दैट इज समथिंग जो हम कहते थे और आज भी हम कह रहे हैं कि हम बीच में नहीं इंटरफेयर करेंगे। लेट इमरान खान इन द कोर्ट्स आपस में डिसाइड करेंगे जी उनका क्या होना चाहिए। उनके मुख्तलिफ केसेस हैं, वो तो खैर एक अलग लीगल बहस है, बट लेट हिम फेस द कॉन्सिक्वेंसेस। वो तो खुद कहते थे कि 2 नहीं 1 कानून होना चाहिए, तो अभी 1 ही कानून होना चाहिए ना, 2 क्यों होने चाहिए? वो कहते थे ना एलीट के लिए अलग होता है और आम पाकिस्तानी के लिए अलग होता है। तो अब उनका ताल्लुक तो एलीट से ही है, जाहिर है आम पाकिस्तानी से तो नहीं है। तो लेट हिम फेस द म्यूजिक, जो खुद वो पूरी कौम को वो सिखाते थे। आज वक्त आ गया, बल्कि उनको बढ़ के ये कहना चाहिए कि मैं प्रूव करूंगा सबके सामने जो मैं कहता था उस पर अमल कर रहा हूँ। तो मुझे कोई एनआरओ नहीं चाहिए, मैं जाऊंगा कोर्ट में, कचहरी में जाऊंगा, फेस करूंगा और उसको लीगल तरीके से लड़ूंगा। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। सर 2-3 थ्योरियां हैं कि मियां मोहम्मद नवाज साहब की प्लाट केस में बरी होना नैब की तरफ से, 5 साल की जो ये ताहयात नहली थी वो 5 साल में तब्दील होना, उनका दुबई आना, दुबई के हुक्मरानों की तरफ से प्रोटोकॉल मिलना और उसके बाद सऊदी अरब जाना। कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब चौथी मर्तबा वज़ीर-ए-आज़म की जो दौड़ है उसमें सबसे फेवरेट है। उनके ये 2-4 दिन में जो हैपनिंग हुई है, आप क्या समझते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज साहब अगले इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वज़ीर हो सकते हैं सर? मैं आपको ये बता दूं, आपको पता है मैं मरियम नवाज के साथ पूरे पाकिस्तान में किया पिछले 3-4 साल। जी। लाखों मैंने देखे हैं जो वर्कर्स पेशावर से लेके कराची तक, गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर, हर जगह। अगर आज भी आप एक सर्वे करेंगे कि वो किसको देखना चाहते हैं वजीर आजम इलेक्शन के बाद,
तो 99.99% PMLN का जो सपोर्टर है वो कहेगा मियां नवाज शरीफ। उसका दिल जो है आज इस चीज को महसूस करता है कि वो जो जुल्म और ज्यादती 2017-28 जुलाई को की गई, वो एक अनफिनिश्ड एजेंडा है जिसको तकमील तक पहुंचाना है, और वो उसी वक्त होगा जब मियां नवाज शरीफ वजीर आजम की कुर्सी पर बैठे। और ये इस वजह से ज्यादा तकलीफ हुई है कि पहले 93 में उनको निकाला गया काकड़ फॉर्मूले के तहत, फिर 99 में तो मिलिट्री इंटरवेंशन हो गया, फिर उनको निकाल दिया गया, फिर 2017 में उनको निकाल दिया गया। तो बात ये है कि इतने साल 30 साल से ज्यादा हो गए, 3 दफा वो प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो वो जो एक जो सबके दिल में ख्वाहिश है PMLN के सपोर्टर और लीडर्स के कि जी वो एक एजेंडा है जिसकी तकमील होनी है, और वो तकमील उस वक्त होगी, उनका दिल सुकून उस वक्त होगा सारे वर्कर्स और सपोर्टर्स का जब मियां नवाज शरीफ अहल भी होंगे लड़ने के लिए, और इंशाल्लाह ताला जीतेंगे भी, और कौम की और PMLN की और दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज की सपोर्ट से इंशाल्लाह ताला चौथी दफा वजीर आजम बनेंगे। और क्यों नहीं बनना चाहिए, जाहिर सी बात है उनके पीछे परफॉर्मेंस है, उनके 3 अदवार जो थे वो पाकिस्तान की तारीख है, और वो जिस तरह मरियम नवाज ने कहा था ना कि अगर वो 3 अदवार निकाल दें और उसमें जो काम हुआ था तो फिर बंदा सोचता है कि 75 साल में बाकी हुआ क्या था, चाहे वो एयरपोर्ट्स हैं, चाहे वो मोटरवेज हैं, चाहे वो बिजली के कारखाने हैं, या दूसरे जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोडक्ट्स चीजें हैं, या जो आवाम की बेहतरी के लिए काम किए गए, गवर्नेंस सिस्टम को इम्प्रूव किया गया। तो अगर वो उनके 3 अदवार वो एक सबूत है कि जिसको उनको जाके बताने की जरूरत नहीं, कौन को खुद पता है कि जी उन्होंने क्या किया। बिल्कुल ठीक है, जरा ये भी बताते जाएं क्योंकि जाहिर है आपने मरियम नवाज साहबा के साथ बहुत ट्रेवल किया है। मियां मोहम्मद नवाज साहब के बाद क्राउड पुलर लीडर जिसे कहा जाता है कि वो मरियम नवाज साहबा हैं, तो क्या पंजाब में वजारत आला की उम्मीदवार मरियम नवाज साहबा होंगी? देखिए, ये मैं तो बिल्कुल स्पेकुलेट ऐसे नहीं करूंगा क्योंकि हमारी इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, बहुत लीडर्स हैं, और सबसे बड़ी बात ये है कि ये फैसला जो है ये भी मियां नवाज शरीफ ही करेंगे, और वो जो भी बेहतरी होगी। लेकिन ये अगेन मैं ख्वाहिश बता दूं जो वर्कर्स की है, और वही अगेन जो पेशावर से लेके कराची तक हर वर्कर की ख्वाहिश है। ये वही है जब वो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का ओहदा उनको मिला था, चीफ ऑर्गेनाइजर, तो बहुत सी क्रिटिसिज्म हुई थी कि जी वो तो उनकी बेटी है, उनको बना दिया था। उस वक्त भी मैंने ये स्टांस लिया था कि आप जाके खुद सर्वे कर लेना, जो भी नाकदीन है जाके पूछ लें कि क्या वो मरियम नवाज को कहाँ देखना चाहते हैं। तो वो उनको ये तो नहीं पता कि वो कौन सी पोजीशन उनको होगी, लेकिन मैं ये बता दूं कि वो एक्सपेक्ट करेंगे कि मियां नवाज शरीफ की इस वजह से नहीं कि वो उनकी बेटी है, सिर्फ इस वजह से कि उनकी अहलियत, जो जद्दोजहद उन्होंने की और जो हिस्ट्री उन्होंने लिखी है कि एक निहत्थी लड़की कैसे बाहर निकल के एक फैसल हुकूमत का उसने सामना किया और सक्सेसफुल सामना किया, कि आज जहां इमरान खान है और जहां PTI है, और आप खुद सोचे ना काया पलट दी, तो उसका जाहिर है उनको कुछ ना कुछ तो मिलना चाहिए। अब क्या होगा कैसे होगा ये आने वाले महीनों में पता चलेगा। अच्छा सर, ये तो चलो आपने बड़ी खूबसूरत तरीके से ये मतलब कि जो जवाब दिया है कि वर्कर, सर वर्कर की तो ख्वाहिश है, मोहम्मद जुबैर साहब की ख्वाहिश क्या हो सकती है इस मामले में लाइट मूड में? नहीं मैं कंफ्यूज नहीं करूंगा, क्योंकि पॉइंट ये ना कि देखिए जो समझ बूझ, सियासी समझ बूझ मियां नवाज शरीफ की है वो सिर्फ उनकी है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मियां नवाज शरीफ खुद हर फैसला करते हैं। वो सीनियर लीडरशिप से मशवरा करते हैं, उनकी राय लेते हैं, और बहुत दफा उनकी राय एक्सेप्ट करते हैं। तो ये एक तमाम पहलुओं से देखा जाएगा ना, कोई इतना आसान तो नहीं है। आपको पता है हमजा शहबाज जब चीफ मिनिस्टर बने थे लास्ट ईयर, तो बहुत से लोगों ने क्रिटिसाइज किया था कि जी बाप जो है वो प्राइम मिनिस्टर और बेटा चीफ मिनिस्टर। अब मसला ये होता है कि यहाँ पाकिस्तान में लोग इसको कुछ तरह से लेते हैं, हालांकि लेना जो चाहिए वो पॉलिटिकल एक्सेप्टेबिलिटी के बेसिस पर लेना चाहिए। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, अमेरिका की एग्जांपल देता हूँ। जॉर्ज बुश जूनियर जो था, he was not the most intelligent person in United States, लेकिन वो जॉर्ज बुश सीनियर के बेटे थे, तो वो उनको एक जाहिर फायदा मिला। इसी तरह से हिलरी क्लिंटन जो थी वो बिल क्लिंटन की बीवी थी, इस वजह से उनको वो फायदा मिला।
کینیڈیز آپ کو پتا ہے کہ ان کی تاریخ ہے کہ کتنے کینیڈیز آئے اور بڑی امپورٹنٹ پوزیشنز انہوں نے حاصل کی. تو ایک فائدہ وہ ضرور ہوتا ہے, لیکن آپ کو پروو بھی تو کرنا پڑتا ہے. جب مریم نواز نکلتی ہیں اور جاتی ہیں کسی جلسے میں, تو وہ لوگ جو آتے ہیں وہ مریم نواز کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں, اور وہ جس پیشن سے آتے ہیں وہ تو میرا خیال ہے آپ نے بھی شاید تھوڑا بہت دیکھا ہوگا جب وہ پی ٹی آئی کی حکومت میں وہ نکلتی تھیں اور جس طرح سے ان کا ریسیپشن ہوتا تھا, تو وہ تو ایک جنون تھا, اور وہ جنون اب بھی ہے. تو یہ اس وجہ سے نہیں کہ وہ میاں نواز شریف کی بیٹی, انہوں نے خود اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لیا. میاں نواز شریف تو یہاں تھے نہیں, تو کون تھا جو عمران خان کا پبلک میں جا کے مقابلہ کر رہا تھا؟ مریم نواز تھی. تو اس حوالے سے تو میرا خیال ہے شی ڈیزروز, لیکن میں اس میں اپنی رائے اس طرح سے نہیں دوں گا. میری کیا خواہش ہے وہ تو ایک الگ بات ہے, بٹ لیٹ میاں نواز شریف کنسلٹ ہز سینئر لیڈرشپ اینڈ دین ڈیسائڈ. بالکل ٹھیک ہے. میاں صاحب واپس آ رہے ہیں پاکستان یا لندن دوبارہ واپس چلے جائیں گے سر؟ ابھی تھوڑے دن رک جائیں, پتہ چل جائے گا سر. تھوڑے دن رک جائیں, پتہ چل جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر, یہ بتائیے یہ جو نیشنل فیسیلیٹیشن کونسل جو بنائی ہے جس میں عسکری قیادت بھی ہے, اس کونسل کا مقصد کیا ہے, اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس حکومت کے پاس تو زیادہ ٹائم بھی نہیں ہے, اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ آنے والی حکومت عمل درآمد کرتی ہے کہ نہیں کرتی ہے, تو بات کی بات ہے نا سر. کئی فیصلے ایسے ہوتے ہیں جو کہ مشکل ہوتے ہیں اس حوالے سے کہ جی ہماری حکومت تو اگست کے مڈل میں چلی جائے گی, تو ہم یہ اتنا بڑا سیٹ اپ کیوں کر رہے ہیں اور کیا میسج دے رہے ہیں باہر والوں کو؟ بیکاز یہ تو ایک اس میں جو نمبر 1 پریورٹی ہے وہ ہے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو لے کے, چاہے وہ بڑے انویسٹرز ہیں یا کمپنیز ہیں یا ممالک ہیں جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ان کے لیے کیا میسج ہوگا کہ یہ 1.5 مہینے کے بعد جا رہے ہیں, 2 مہینے کے بعد سیٹ اپ کر. بٹ اس کی ایک جو وہ ایک پوائنٹ تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک دوسرا پوائنٹ یہ تھا کہ ہم نے پوری دنیا کو ایک میسج بھی دینا ہے, اور وہ میسج یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو معیشت کی سچویشن ہے اس میں ہم وہ فیصلے بھی کرنے کے لیے تیار ہیں جس کے دورس نتیجہ نکلے گا, اس کے بینیفٹ اوور اے پیریڈ آف ٹائم ہوگا. اب ظاہر سی بات ہے جب ہم الیکشن میں جاتے ہیں تو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم نہیں آنا ہے اس لیے ہم کوئی فکر نہیں ہے. کوئی اور پولیٹیکل پارٹی بھی آ سکتی ہے اور وہ شاید نہ ایگری کرے اس کو کنٹینیو کرنے میں, لیکن اس پر بھی یہ دباؤ ہوگا, جسٹیفائی کرنا پڑے گا کہ وہ کیوں ختم کرتی ہے ایک اس قسم کی کونسل جس کا بنیادی مقصد جو ہے ایک ون ونڈو آپریشن ہے. اپنے تجربے سے بتا دوں, دیکھیں پاکستان میں کوئی بھی انویسٹر آتا ہے نا, بڑے انویسٹمنٹس کی ہم بات کر رہے ہیں, تو وہ کہتے ہیں وہ رل جاتا ہے, وہ کبھی بورڈ آف انویسٹمنٹ جاتا ہے, کوئی منسٹری آف انٹیریئر میں جانا ہوتا ہے, پڑتا ہے فائنینس میں, پلاننگ میں, اور پتہ نہیں کہاں کا اداروں کے پاس جانا پڑتا ہے کلیئرنس, سیکورٹی کلیئرنس کے لیے, تو پوائنٹ یہ ہے کہ جب پرائم منسٹر اس کونسل کو ہیڈ کر رہے ہیں اور اس میں تمام وہ نمائندے موجود ہیں جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے, تو اگر ایک میٹنگ میں تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ بیٹھے ہیں اور فیصلہ کر دیتے ہیں, تو بجائے کہ 6 مہینے یا 9 مہینے تک رلتا رہے ایک فورن انویسٹر اور وہ تنگ آ کے واپس چلا جائے, کیونکہ اس کے پاس تو اپرچونٹی ہے, اس کے پاس تو جو بھی فورن انویسٹر ہوتا ہے, چاہے وہ کنٹری ہے, چاہے وہ کمپنی ہے یا انڈیویجل ہے, اس کے پاس وہ سرمایہ لے کے وہ انڈیا بھی جا سکتا ہے, وہ بنگلہ دیش بھی جا سکتا ہے, سری لنکا بھی جا سکتا ہے. اس نے تو وہ اگر اس ریجن میں انویسٹ کرنا ہے تو اس کو تو بیسٹ پاسبل ایک تو آپ نے سروس دینی ہے, بیسٹ پاسبل انویسٹمنٹ انسینٹیوز دینے کہ جی آپ آئیں اور آپ کا جو سرمایہ یہاں سیف ہے, سارے اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ ہے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک, اس سے فائدہ ہو سکتا ہے. سر اکتوبر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں سر؟ اکتوبر میں ہوں گے یا نومبر میں ہوں گے, ظاہر ہے جو آئین کے حساب سے اگر تو آئینی مدت ہی اسمبلی پوری کرتی ہے تو اور پھر اس کے بعد ختم ہوتی ہے تو پھر 60 دن ہے, وچ مینز اکتوبر میں. اور اگر حکومت کے پاس یہ ایک ہے آئین میں اجازت کہ وہ چند دن پہلے یا ہفتہ 2 ہفتے پہلے اگر ڈیزالو کرتی ہے تو پھر 90 دن ہے, تو وہ پھر نومبر میں چلا جائے گا. تو الیکشنز تو انشاءاللہ ہونے, اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ الیکشنز بہت ضروری ہے پاکستانی قوم کے پوائنٹ آف ویو سے, جو سخت اور مشکل فیصلے کرتے ہیں اور جس کی ایکسیپٹیبلٹی پوری دنیا میں آپ نے دکھانی ہے, یا آپ نے اپنے ریفارمز انیشیٹ کرنے ہیں, چاہے وہ ایجوکیشن کی فیلڈ میں ہے یا ہیلتھ میں ہے یا اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو ٹھیک کرنے کے حوالے سے ہے, یا اور جو سیریس انرجی سیکٹر کے ریفارمز ہیں, ٹیکس کے ریفارمز ہیں, وہ لانگ ٹرم
पीरियड उसके लिए चाहिए होता है। सो जो भी पॉलिटिकल पार्टी या कोलिशन गवर्नमेंट बन के आएगी उसके पास 5 साल का पीरियड होगा। ये इस वक्त जाहिर है सब पर प्रेशर है, बहुत ज्यादा प्रेशर है। देखिए हमने वो सख्त फैसले करने हैं ताकि पाकिस्तान की इकोनॉमी फिर दोबारा इसी तरह आगे ना फंसे कि जैसे पहले होता रहा है कि जी हर हुकूमत आती है उसको IMF के पास जाना पड़ता है। तो ये अगर हम IMF का प्रोग्राम लेंगे जो भी हुकूमत आती है, और वो लेना भी पड़ेगा जो इस वक्त जो सिचुएशन है, तो मेरा ख्याल है कि वो लास्ट IMF प्रोग्राम होगा। और उसकी वजह ये है कि जब तक आप सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं इंश्योर करेंगे थ्रू मीनिंगफुल रिफॉर्म्स, तो फिर यही हम फिर वहीं आके अटक जाते हैं जहां से हम शुरू करते हैं। हर 5 साल के बाद एक दूसरी हुकूमत आती है, 4 साल के बाद मुश्किलात कर उसके सबसे ज्यादा तो जाहिर सी बात है अवाम भुगतते हैं। तो वो अवाम भी एक्सपेक्ट करते हैं और बड़े डिमांड करेंगे, सर पर खड़े होकर डिमांड करेंगे कि भाई आप हमें ये बताएं कि आप क्या करने आ रहे हैं। क्या पहले की तरह सब कुछ वो होगा कि जी इमरान खान आके सुहाने ख्वाब दिखा के और फिर चले गए और लोग बेचारे परेशान पीछे मुड़ के देख रहे हैं कि हमें क्या मिला। गुर्बत भी बढ़ गई और महंगाई भी बढ़ गई और सब तमाम चीजें। सो पाकिस्तान हैज टू डू मीनिंगफुल रिफॉर्म्स। अब ये डिमांड की है और उनकी भी डिमांड है जिनके साथ हम जैसे IMF है, ये वर्ल्ड बैंक है, ये दूसरे इदारे वो भी और हमारे अपने दोस्त ममालिक वो भी ये डिमांड करते हैं कि जी आप अपना सिस्टम ठीक करने के लिए क्या कर रहे हैं। एंड वो जेन्युइन डिमांड है, वो सही डिमांड है बिल्कुल उनकी, चाहे वो हमारे दोस्त ममालिक हैं या मल्टीलैटरल एजेंसी हैं, कोई भी है। वी हैव टू डेमोन्स्ट्रेट यस फॉर वंस वी आर नॉट दैट सीरियस। जो हो गया वो पीछे, अब हमें आगे जाना है और वो करना है जो पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी है। पाकिस्तान के अवाम की बेहतरी है। सर आप तो बहुत सारे लोगों को जानते भी हैं, अजीज भी, करीबी भी, रिश्तेदार भी। या PTI तो सर रेत की दीवार साबित हुई है, नून लीग ने बड़ी मुश्किलात से ही है। यहाँ पे तो एक एक 2 दिन निकालने मुश्किल हो रहे हैं, जेलों में भागम दौड़। इस पर क्या फरमाएंगे सर आप? अच्छा बहुत तो ऐसे हैं जिसका शायद मुझे और आपको पता नहीं चलता, लेकिन कुछ हमें इतलात आती है कि जो एक जेल जाए बगैर भी बिल्कुल फिसल गए हैं। ये वो समझते हैं कि जेल जाना पड़ जाएगा, उससे पहले ही फैसला कर लो। तो आई मीन ट्रेजिडी है, मैं तो कहता हूँ उस हिसाब से नहीं कि जाहिर है PTI के साथ ये हो रहा है, बट लेकिन आइडियोलॉजी कोई नहीं थी। आइडियोलॉजी क्या थी? आइडियोलॉजी ये थी कि जी आप की नफरत है, शदीद किस्म की नफरत है जरदारी और शरीफ के साथ, ये थी आइडियोलॉजी। और फिर पिछले 1 साल में फौज के खिलाफ हो गई, तो वो और उसमें फिर वो इस्लामिक टच शामिल कर दिया। तो शदीद नफरत, हम क्यों खड़े रहे थे? हमने मैंने 99 तक तो मैंने पर्सनल तजर्बा नहीं है, बट आपको 99 में कितना जुल्म और ज्यादती हुई, पीपल्स पार्टी के साथ कितनी जुल्म और ज्यादती पिछले अखबार में होती रही, या उससे पहले भुट्टो साहब को हैंग कर दिया। तो ये जो 3.5 साल 4 साल मैंने देखा और आप सबने देखा कि हमारे लीडर्स को केसेस बने, जेलों में गए। और ये मैं बार बार एक जोर देता हूँ, ये सिर्फ वो नहीं थी जो जेलों में गए थे, जिस तरह से थ्रेट्स और इंटिमिडेशन की जाती थी, जिस तरह से अननोन कॉल्स आती थी, जिस तरह से ड्रायर धमकाया जाता था, जिस तरह से फैमिलीज को धमकाया, ये मैं आपने बिल्कुल आपको ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूँ जिस की हरकतें करते थे। लेकिन हम क्यों खड़े हुए थे? हमारा, मैं ये जो कहता कि मरियम नवाज के साथ जब मैंने पाकिस्तान के कोने कोने में जब गया, वर्कर से मिलते थे, और इस 3.5 साल के दौरान आजाद कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो, बलूचिस्तान हो, पंजाब के शहर हो, जैसे लोगों को जो जज्बा था वो कोई मायूस नहीं थे कि हम हुकूमत में नहीं है या हमारा होगा क्या, हम कब हुकूमत में आ जाएंगे। They were all because उस आइडियोलॉजी पर खड़े थे, उनको they were convinced कि यही सही तरीका है चैलेंज करने का। और हम तब पानी, चाहे वो लीडर हो चाहे वो वर्ग हो, जब तक हम कुर्बानी नहीं देंगे, लापे नहीं सहेंगे, वो अच्छा नहीं है। अगर आपके आइडियोलॉजी आप कि अपनी बीवी को छोड़ के उस में तो फिर और कौन आगे फेस किया? मुश्किल थिंकिंग आफ्टर का जो केस था तो एक्सीडेंट से, मतलब आप सोचें किस हालत में रखा था। और वो जब जेल से आते पेशी के लिए तो मरियम जेल से आती थी तो बिकॉज दे वर लीडर्स, दे नो
یہ چیزیں ہمیں لوگ دیکھ رہے ہیں, ہم نے اس وقت بیسٹ وہ چہرہ دکھانا ہے, ہمت شو کرنی ہے, کریج شو کرنی ہے. یہ تھوڑا ڈرے ہوئے لگ رہی ہیں اور جناب جیل سے نکلتے ہیں تو سیدھا پریس کانفرنس کرنے کے لیے پہنچ جاتے ہیں, یہ کون سا طریقہ ہے؟ تو وہ اب ظاہر ہے وہ سٹوریز تو بناتے ہیں پی ٹی آئی والے, بٹ ان کو خود بھی یہ سمجھ. اور دوسری وجہ یہ مئی 9 جو تھا, وہ جو دوسری وجہ ہے کہ یہ ڈھیر کی طرح گر کے, مئی 9 بہت بڑا ایونٹ تھا. جب ریئلائزیشن ان کو ہوتی ہے کہ یہ جس طرح سے ایک آدھ لیڈر نے ان کے انٹرویو میں یہ کہا ہے کہ جو ہم نے ٹکراؤ کی سیاست شروع کی تھی پچھلے 1 سال تک, تو اس کا تو نتیجہ نکلنا تھا مئی 9 تھا. میں یہ کہتا ہوں پلاننگ کی تو ضرورت ہی نہیں تھی, وہ تو ایک چنگاری لگنی تھی, ایک ہونا تھا. اور اس کے بعد ان کو کیا پورے پاکستان میں بتایا گیا تھا کہ ہر ورکر کو کہ آپ نے کسی کو پی ایف بیس میں جانا ہے, یا کسی کو فوج کی انسٹالیشن میں جانا ہے, یا جی ایچ کیو یا کور کمانڈر. ان کا جو اینگر غصہ آپ نے خود دیکھا ہے وہاں کھڑے ہوئے عورتوں کا, وہ کیا تھا ان کا, وہ دل ان کا اس نے بھڑکایا ہوا تھا. عمران خان نے اتنی نفرت کریٹ کی ہوئی تھی کہ اٹ واز نیچر. جو اب وہ جو سنجیدہ قسم کے لیڈرز ہیں وہ ریئلائز کر رہے تھے یہ ظاہر سی بات ہے اس کا تو نتیجہ یہ نکلنا تھا. تو وہ کوئی آئیڈیالوجی تو نہیں تھی, آپ نے زبردستی ایک کہانی بنائی, پہلے ایک کنسپریسی کر دی امریکہ نے, پھر فوج کو اس میں شامل کر دیا, پھر بھائی جنرل باجوہ کے ساتھ آپ 5.5 سال تک بالکل ٹھیک تھے, آخری کے 6-8 مہینے آپ اتنے ناراض ہوئے کہ آپ نے ان کو جانور کہنا شروع کر دیا, کیا کچھ نہیں کہا. اور پھر نئے آرمی چیف نے کیا کیا تھا, نئے آرمی چیف آ گئے, پھر ان کے پیچھے پڑ گئے. مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو جسٹیفائی کوئی نہیں کر سکتا نا. میں ایک چیز اور کہتا ہوں کہ بہت سے لوگ ہمارے بھی یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے لیے مئی 9 از 9/11. میں کہتا ہوں 9/11 کچھ بھی نہیں تھا, کیونکہ 9/11 کے دن امریکہ کو باہر سے اٹیک کیا تھا. وہ جتنے ہائی جیکرز تھے, پلانرز تھے, وہ امریکنز نہیں تھے, ادھر تو ہمارے اپنے تھے. تو اس وجہ سے اس کی سگنیفیکنس ایون مور ہے. ہم کوئی فورنر آگے نہیں اٹیک کر رہے تھے, ہمارے کوئی انڈینس نہیں آگے تھے یا کوئی اور نہیں آگے تھا, یہاں تو ہمارے اپنے لوگ اٹیک کر رہے تھے. اس کی سگنیفیکنس بہت زیادہ ہے. اگر کسی کو ریمورس نہیں ہوتا یا شرمندگی نہیں ہوتی تو وہ تو ایک ان نیچرل چیز ہے کہ یہ آپ اتنا کچھ کر گئے. اور میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ مئی 9 تو ہونا تھا. آپ نے جس طرح سے نفرتیں کریٹ کی ہوئی تھی, آپ کی سیاست کا تو جو سینٹرل فوکل پوائنٹ تھا اس میں کوئی معیشت کو ٹھیک کرنا نہیں تھا, کوئی فورن پالیسی کو ٹھیک کرنا, یہ سرداری تھا شریف, اور پھر فوج کو شامل کر دیا. پھر اینڈ ریزلٹ تو یہی ہونا تھا. جب آپ نے جلسوں میں پچھلے 1 سال یہ کہنا شروع کر دیا, جو میں کہتا ہوں نا اسلامک ٹچ, کہ جی ایک طرف حسین کی فوجیں ہیں اور دوسری طرف یزید کی فوجیں, اور ظاہر ہے اپنے آپ کو حسین فوجوں کا حصہ بنا دیا. بھائی اب یہ نفرت, اتنی شدید نفرت کہ ہم اینیمیز ہیں, ہم کو پولیٹیکل رائولز نہیں ٹریٹ ہو رہے تھے. تو عام جب آپ اپنے فالوور کو ایسے کریں گے تو پھر اینڈ ریزلٹ یہ ہوگا. اور جس کو موقع مل رہا ہے لیڈر کو سوچنے کا, سمجھنے کا کہ ہم کون سی سیاست میں. اور دوسری بات ہے پرویز, آپ یہ دیکھیں کہ یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے. پلیز انڈرسٹینڈ, یہ جو آپ کی اس قسم کی ٹکراؤ کی سیاست ہے, جب بھی اپوزیشن میں ہوتے تھے وہ یہ کرے. 2014 میں اپوزیشن میں کیا کیا تھا, بالکل بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اگر پھر اس کے بعد آپ نے وہ دوبارہ پیناما کا جب کیس آیا تو اس پر آپ نے پھر لانگ مارچز شروع کر دی. آپ پتہ نہیں یاد ہوگا پشاور سے آ رہے تھے, جب جسٹس کھوسا صاحب نے فون کر کے کہا کہ آپ کیوں لاک ڈاؤن کرنے جا رہے ہیں پاکستان کو, آپ ہمارے پاس آئیں. پتا آج تک ایسے کبھی کوئی کہتا جج کا کیا تعلق ہے. اینی ویز وہ الگ بات ہے. تو انہوں نے تو کی ٹکراؤ کی سیاست ہے, اس کے علاوہ کوئی آتی نہیں ہے ایسے اپوزیشن. بھائی آپ پارلیمنٹ سے چلے گئے, آپ پنجاب اسمبلی سے چلے گئے, آپ کے پی اسمبلی سے چلے گئے, آپ نے کرنا کیا ہے. اور ابھی تو الیکشن راؤنڈ دا کارنر تھا, تو تھوڑے دن تو رک جاتے ہیں آرام سے. بھائی آپ اپنی سیاست کریں, جلسے جلوس نکالیں. یہ کیا میں یہ بند کر دوں گا, میں وہ بند کر دوں گا, میں اسلام آباد پر چڑھائی کر رہا ہوں, لانگ مارچ کر رہا ہوں, اب پنڈی میں جا کے کروں گا, جی ایس کیو کے سامنے کروں گا. بالکل ٹھیک ہے, یہ رویہ ان کا پرانا ہے لیکن اس کا وہ بھگت بھی رہے ہیں. آخری 2 سوال ہیں سر میرے, کافی ٹائم بھی لیا آپ کا. بجٹ کو کس نظر سے دیکھتے ہیں, کیا آئی ایم ایف ایسے بجٹ پر پیکج فراہم کر دے گا, اور اگر نہیں کرے گا تو بی پلان کیا ہے سر حکومت کا؟ دیکھیں میں تو اس میں اس وقت جو مشکلات ہیں ہماری سیاست میں وہ معیشت کے حوالے سے وہ سب کو پتہ ہے. اور آئی ایم ایف ہونا میرا خیال ہے اس میں کوئی آپشن ہی نہیں تھا ہمارے پاس کہ ہم کہیں گے جنہیں پلان بی سے ہم کر لیں گے یا پلان سی سے کر لیں گے. آئی ایم ایف ہونا لازمی ہے.
اینڈ دیٹ از وائی پرائم منسٹر نے اپنے لیول پر ایک دفعہ نہیں ایک سے زیادہ دفعہ انٹرونشن کی ہے. انٹرونشن مطلب یہ ہے کہ اس کی سنجیدگی پتہ چلتی ہے کہ پاکستان کے لیے آئی ایم ایف آن بورڈ ہونا کتنا ضروری تھا. اور پہلے بھی انہوں نے کالز کی تھی. اب تھوڑے دن پہلے پیرس میں وہ آئی ایم ایف کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات بھی کی اور انہوں نے یہ بتایا کہ ہم نے تمام جو ریکوائرمنٹس ہیں وہ فلفل کر دی ہیں. اس میں جو ان کو بجٹ کے تحفظات تھے وہ بھی اب پورے کر دی. تو اب انشاءاللہ تعالیٰ آئی ایم ایف ہوگا. تو آئی ایم ایف دیکھیں بڑا امپورٹنٹ ہے. لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ جی میں وہ جیو پالیٹکس میں نہیں جا رہا کہ جی وہ پہلے کیوں نہیں کرتے تھے. پہلے دیکھیں نا 23ویں پروگرام میں جب آپ ہوتے ہیں تو وہ ان کی سختی زیادہ ہو جاتی ہے. بڑی سمپل سی بات ہے. پی ٹی آئی نے اس کی جو کنڈیشنز تھیں اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا تھا, پیسے لے کے امپلیمنٹ نہیں کیا. تو ظاہر سی بات ہے وہ پی ٹی آئی پی ایم ایل این تو نہیں دیکھتے, وہ تو پاکستان کو دیکھتے ہیں. تو ہم بڑی مشکل سے اس کو اگر اللہ تعالیٰ کرے کہ اگلے چند دن میں وہ ہمیں اچھی خبر مل جائے, کیونکہ اب ہم نے سب کچھ کر دیا ہے اور وہ سخت فیصلے کیے ہیں. یہ سخت فیصلے میں یہ بھی بتا دوں کہ ظاہر سی بات ہے لوگ ریئیکٹ بھی کرتے ہیں کہ جی یہ کیا ہو رہا ہے, کیونکہ ہم جس معیشت کی صورتحال ہے اس میں ہمیں یہ سخت فیصلے کرنے کی مجبوری تھی. کوئی حکومت نہیں چاہتی کہ دباؤ ڈالا جائے عوام پر, ان کو ٹیکس ان سے زیادہ لیا جائے یا مہنگائی کے حوالے سے کوئی ایسے اقدامات ہیں جو کہ کیے جائیں. لیکن دونوں کو بیلنس کر کے دیکھنا پڑتا ہے کہ آئی ایم ایف کو آن بورڈ کر کے پاکستان کے عوام کے لیے لانگ ٹرم زیادہ اچھا ہوگا, یا آئی ایم ایف کو ہٹا کے اور ہم کچھ سخت فیصلے نہ کریں تو شاید آج ایک ہفتہ 2 ہفتہ 1 مہینہ کچھ ہو جائیں گے لوگ. لیکن یہ سخت فیصلے کرنے پڑ رہے تھے ہمیں, اور آئی ایم ایف آن بورڈ انشاءاللہ تعالیٰ آئے گا. پاکستان میں پھر ڈالرز کے حوالے سے جو پاکستان کے چیلنجز ہیں کہ جی کمی ہے, وہ پھر جو ہمارے فرینڈلی کنٹریز ہیں ان کی طرف سے بھی کمٹمنٹ ہے. دوسرے یہ ہے کہ ہم پھر ڈالرز ریز کر سکتے ہیں, بانڈز ریز کر کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں جا کے انٹرنیشنل فائنینشیل انسٹیٹیوشن سے ہم پیسہ لے سکتے ہیں. دوسری ملٹی لیٹرل ایجنسیز ہیں ان سے ہم پیسے لے سکتے ہیں. تو آئی ایم ایف کا اس وجہ سے ہونا بہت ضروری ہے. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. سر آخری سوال, سندھ میں کیا ہو رہا ہے سر؟ مفتاح اسماعیل صاحب جو ہیں وہ استعفیٰ دے دیں گے, اگلی قیادت کس کو مل رہی ہے؟ بہت زیادہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون سندھ میں کچھ نہیں کر رہی, کوئی ان کی نمائندگی نہیں ہے. آنے والے الیکشن میں مسلم لیگ نون شاید سندھ سے 1 آدھ سیٹ بھی نہ نکال سکے. اچھا میں اتنا تو کہہ سکتا ہوں کہ آپ آنے والے دنوں میں ہفتوں میں دیکھیں گے کہ بہت ہی اگریسولی پی ایم ایل این سندھ پہ پالیٹکس کرے. ٹھیک, اور وہ انفارچونیٹ ہے, وہ میں اس میں نہیں جانا چاہتا کیا وجوہات تھی جو تھی. وہ ظاہر ہے جنرل سیکرٹری تھے مفتاح اسماعیل, تو ان کا وہ جو بھی ان کی ناراضگی تھی اور جو وہ تھا میں اس میں نہیں کمنٹ کروں گا. لیکن ظاہر سی بات ہے اس کی وجہ سے بالکل جو وہ اتنی ایکٹیو نہیں تھی اس میں. لیکن ہمارے پاس جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہمارے پاس بہت ایسے کراچی میں انٹیریئر سندھ میں بہت ایسے کانسٹیٹوئنسیز ہیں جہاں ہمارے بہت اچھا چانس ہے کہ ہم بھرپور کوشش کریں گے یہ سب الیکشنز میں حصہ لینے کا. اور سندھ کی طرف سے پی ایم ایل این کو جو ان کو سیٹیں چاہیے ان کی جو بڑی ضروری ہے اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بہت سے لوگوں کا ایک پاکستان میں ایک ایسے اسٹیٹمنٹ ہوتا ہے نا آن لائٹر سائڈ کہ جی ٹی روڈ پر آپ جیت جائیں تو آپ انف سیٹس لے کے حکومت بنا سکتے ہیں اسلام آباد میں. میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں, یہ صرف سیٹوں کا معاملہ نہیں ہے, یہ صرف حکومت بنانے کا معاملہ نہیں ہے اسلام آباد میں. ہم ایک فیڈرل پارٹی ہے اور ہماری نمائندگی نظر آنی چاہیے 4 صوبوں میں بھرپور, اور اسی سے آپ ایک فیڈرل پارٹی بننے کا آپ کلیم کر سکتے ہیں. اور پھر حکومت سازی میں پھر آپ کے لیے آسانیاں ہوتی. آپ ایک کوئی فارنر کے طور پر پھر آپ سندھ میں یا بلوچستان میں جائیں تو نہیں ہوتی. تو ہمارا بالکل احساس بھی ہے کہ ہم نے کنٹریبیوٹ بھی کرنا ہے اور بھرپور انداز سے کنٹریبیوٹ کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ سیٹیں بھی نکلیں گی اس دفعہ, آپ دیکھیں گے, جو کہ بہت ضروری ہیں سیٹیں نکلنا پی ایم ایل این کے لیے. میاں نواز شریف پاکستان میں ہوں اور مریم نواز ان کے ساتھ جلسے کرنے آئے سندھ میں, تو آپ خود دیکھیں گے کہ ہوگا کیا. بالکل ٹھیک ہے. میاں محمد نواز صاحب کے آنے سے پہلے بھی اگر مریم نواز صاحبہ 2-4 چکر لگا لیں تو بہت اچھا ہوگا, لوگوں میں ہمت اور حوصلہ ہوگا, پارٹی میں جان پڑے گی. سر بہت شکریہ, ہماری جو نیک خواہشائیں آپ کے ساتھ ہیں,
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध के साथ हैं। बहुत शुक्रिया सर, बहुत थैंक यू। मोहम्मद जुबैर साहब हमारे साथ है जी। वो बता रहे हैं कि जी ये कैसे हो सकता है कि मरियम नवाज साहिबा जो है वो सिंध तशरीफ लाएं, मियां मोहम्मद नवाज साहब सिंध तशरीफ लाएं और सिंध के हालात ना ठीक हो। मिफ्ताह इस्माइल साहब की बात पे उन्होंने तबसरा करने से ग्रेज किया। उसके अलावा उन्होंने बताया कि नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत या फिर पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में जब उन पे मुश्किलात आती थी वो कैसे मुकाबला करते थे। हंसी आती है जब पीटीआई के लोगों को देखते हैं। तो बहुत शुक्रिया तमाम दोस्तों का, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है वो प्लीज इस पे जो बेल आइकन है प्रेस कर दें, कमेंट्स करें, लाइक करें, अपनी राय से आगाह करें और इस प्रोग्राम को दूसरे व्हाट्सएप ग्रुपों में सेंड करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें, मुझे इजाजत दें, फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी।